बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को नई वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, एक हाफिज कुरान लड़की को सांप के साथ क्यों दफन किया गया, आखिर उस लड़की का गुनाह क्या था, जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की ये कहानी नौजवानों के लिए भी अहम है और वालिदैन के लिए भी बहुत अहम है। ये कहानी एक हाफिज कुरान लड़की की कहानी है जिसका नाम माहीन था। माहीन अपनी बूढ़ी वालिदा के साथ रहती थी। उसकी वालिदा को मोहल्ले के लोग अम्मा हाजरा कहते थे। अम्मा हाजरा की पड़ोसन ये कहानी यूं बयान करती हैं कि एक रोज़ शाम के वक्त मौसम काफ़ी ख़राब था। मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जाकर देखा तो दरवाजे पर अम्मा हाजरा थी जो काफ़ी परेशान थीं। कहने लगीं, मेरी बेटी अभी तक मदरसे से वापस नहीं आई। मैं बहुत परेशान हूँ, तो मेरे साथ चलो और उसका पता करो, न जाने कहाँ रह गई है। अम्मा हाजरा को अच्छी तरह से दिखाई ना देता था और अब तो अंधेरा भी छा रहा था। मैंने अम्मा हाजरा से कहा कि थोड़ा सा रुक जाएं, बारिश भी थम जाए तो चलते हैं। लेकिन अम्मा हाजरा की बेचैनी थी कि बढ़ती जा रही थी। उनकी ये बेचैनी देखकर मैं भी परेशान हो गई। बारिश हल्की हो चुकी थी, अंधेरे में भी मुझे डर लगता था, मगर मैंने चादर ली और अम्मा हाजरा के साथ रवाना हो गई। अभी हम गली के नुक्कड़ पर पहुंचे थे कि चचा साले मस्जिद जा रहे थे। उन्होंने पूछा, इस वक्त अंधेरे में आप कहाँ जा रहे हैं? मैंने बता दिया कि अम्मा की बेटी वापस नहीं आई, उसका पता करने जा रहे हैं। ये सुनकर चचा साले भी साथ हो लिए। अब मेरी जान में कुछ जान आ गई कि चलो कोई मर्द जात भी मौजूद है। अभी हम लोग मेन रोड पर पहुंचे थे कि रोड के किनारे बड़ी बड़ी घास से किसी के रोने की आवाज़ आई। अम्मा हाजरा ने फौरन कहा कि यहीं रुको, मेरी बेटी के रोने की आवाज़ आ रही है। अम्मा हाजरा की नज़र तो कमज़ोर थी लेकिन कान बहुत तेज़ थे। जब उस आवाज़ के सिमत हम लोग बढ़े, मेरी नज़र माहीन पर पड़ी तो मेरी आंखें शर्म से झुक गईं, क्योंकि माहीन जिस हालत में पड़ी थी वो नाकाबिले बयान थी। उसके चेहरे और जिस्म से खून बह रहा था। मैंने उसके जिस्म पर फौरन कपड़ा डाला। अम्मा हाजरा ये देखकर चीखने लगी कि मेरी बेटी के साथ ये क्या हो गया, किसने क्या किया है। चचा साले ने हालत देखी तो वो वापस गांव गए और कुछ लोगों को बुला लाए और साथ में चारपाई भी ले आए। माहीन को चारपाई पे डालकर घर पहुंचाया। माहीन को इस हालत में देखकर मेरे दिमाग में बहुत से सवालात जन्म ले रहे थे कि एक हाफिज कुरान लड़की के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ, इसके साथ ये सब किसने किया और क्यों किया होगा। मैं सोच रही थी कि घर पहुंचकर ये सवाल माहीन से पूछूंगी, लेकिन माहीन ने तो घर पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दिया। माहीन की लाश घर पहुंची तो ये खबर भी गांव में फैल चुकी थी। औरतें भी तरह तरह की बातें कर रही थीं। मैंने अम्मा हाजरा को दिलासा दिया कि हो सकता है किसी गाड़ी से इसकी टक्कर हो गई हो, लेकिन गुस्ल देते वक्त जो मैंने देखा वो बताने के लायक ना था। ये सब बताकर अम्मा हाजरा को मजीद दुख नहीं देना चाहती थी। वो पहले ही बेटी की मौत के सदमे की वजह से हलकान हो रही थीं। औरतें मुख्तलिफ बातें बना रही थीं। एक औरत ने कहा, अम्मा हाजरा अपनी बेटी की पारसाई के गीत गाती थी, अब पोस्टमार्टम क्यों नहीं करवाती ताकि सबको पता चले कि मामला क्या है। अलबत्ता जितने मुंह उतनी बातें। अभी ये बातें हो रही थीं कि मालूम हुआ माहीन के लिए जो भी कब्र खोदी जाती बीच से सांप निकल आते। कई जगह भी तब्दील करके देख लीं, लेकिन हर जगह यही मामला होता। मर्द हजरात ने आपस में मशवरा और मौलवी साहब के कहने पर माहीन को सांपों के साथ ही दफन कर दिया। अब कब्र में सांप के मामले ने और भी बहुत से सवालात को जन्म दे दिया था कि आखिर माहीन से ऐसा कौन सा गुनाह सरजद हो गया था कि माहीन के साथ ये सब कुछ हो रहा था। माहीन की मौत को 3 दिन गुजरे तो अम्मा हाजरा ने मुझसे कहा, मुझे मेरी बेटी की कब्र पर ले चलो। मैं अपनी बेटी की कब्र पर आंसू बहाकर अपना दिल ठंडा करना चाहती हूँ। मैंने कहा, थोड़ा अंधेरा छा जाए तो चलेंगे। हम दोनों कब्र पर पहुंचे तो वहां का मंजर अजीब था। काले रंग के सांपों ने कब्र को घेरा हुआ था। अम्मा हाजरा को चूंकि सही से दिखाई नहीं देता था, इसलिए मैंने कब्र पर पहुंचने से पहले ही अम्मा हाजरा को किसी बहाने से वापस कर दिया ताकि उनसे ये बात मख्फी रहे, वरना और भी ज़्यादा गमज़दा हो जाती। अलबत्ता सवालात तो मेरे जहन में भी आते थे कि आखिर मामला क्या है, ये सब क्या है, माहीन के साथ ऐसा क्यों हो रहा है, अल्लाह ताला इसको इस तरह की सज़ा क्यों दे रहा है, इसका गुनाह क्या है। अगले रोज़ दोबारा अम्मा हाजरा ने इसरार किया तो मैं अम्मा को माहीन की कब्र पर ले गई और इस बार मैंने उनको सारा मामला भी बता दिया कि माहीन की कब्र को सांपों ने घेरा हुआ है। अम्मा हाजरा परेशान हो गई।
کہ باہر کا یہ حال ہے تو اندر کیا کچھ ہو رہا ہوگا۔ اماں ہاجرہ واپس آئیں اور اس نے اپنے گھر سے سارا راشن اکٹھا کیا اور سب کچھ پکا کر غریبوں فقیروں میں صدقہ کر دیا تاکہ اس کی بیٹی پر سے یہ عذاب دور ہو جائے۔ لیکن ایسا کرنے پر بھی سانپ ماہین کی قبر پر اسی طرح موجود تھے جیسے پہلے تھے۔ اماں ہاجرہ نے سوچا کہ اس کو اور بھی صدقہ کرنا چاہیے تاکہ اس کی وجہ سے اس کی بیٹی سے عذاب دور ہو جائے۔ لہٰذا اس کے بعد اماں ہاجرہ نے گھر کا کافی سارا سامان فروخت کیا، کچھ نیلام کیا، کچھ بیواؤں میں بانٹ دیا تاکہ اس کی بیٹی کا عذاب دور ہو جائے۔ پھر سب کچھ فروخت اور نیلام کرنے کے بعد بھی جب اماں ہاجرہ اپنی بیٹی کی قبر پر یہ امید لے کر گئیں کہ شاید اس کی بیٹی کی قبر سے عذاب ختم ہو چکا ہوگا، لیکن اس کی بیٹی پر سانپ اسی طرح موجود تھے۔ اب اماں ہاجرہ سخت پریشان ہوئیں کہ آخر وہ کیا کرے کہ اس کی بیٹی کا عذاب دور ہو جائے اور اس کو بھی سکون ملے، لیکن اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ دن رات اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگتی تھی اور ہر روز یہ امید لے کر قبر پر جاتی کہ شاید عذاب ختم ہو جائے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ پھر ایک دن ماہین کی ایک دوست ہمارے گاؤں آئی اور وہ ماہین کے گھر کا پتہ پوچھ رہی تھی۔ میں نے اس کو پوری کہانی بتا دی کہ ماہین کے ساتھ کیا ہوا اور اس کی قبر پر کیا حالات ہیں۔ یہ سب سن کر اس نے کہا، آپ مجھے ماہین کے گھر لے چلیں، میں آپ کو سب بتا دوں گی، میں اس کے بارے میں سب جانتی ہوں، بس آپ مجھے اس کے گھر تک لے چلیں۔ میں اس کی دوست کو اماں ہاجرہ کے گھر لے گئی۔ جیسے ہی وہ ان کے گھر پہنچی تو اس نے ماہین کے کمرے کے بارے میں پوچھا۔ وہ سیدھا اس کے کمرے میں چلی گئی، میں بھی اس کے ساتھ تھی۔ وہ ماہین کے کمرے میں کچھ تلاش کر رہی تھی، چیزوں کو الٹ پلٹ کر رہی تھی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد اس کو ماہین کا موبائل فون مل گیا۔ اس نے ماہین کے فون کو چارج کرنے کے بعد آن کیا اور اس میں سے کچھ دیکھنے لگی تو اس نے مجھے اور اماں ہاجرہ کو بتایا کہ ماہین ان غلط کاموں میں لگ چکی تھی۔ اس نے بتایا کہ ماہین خود بھی اس گناہ میں ڈوب چکی تھی اور دوسروں کو بھی اس گناہ میں شامل کر رہی تھی۔ اس کی دوست نے کچھ تصاویر بھی مجھے دکھائیں جو بیان کرنے کے قابل نہ تھیں۔ پھر اس کی دوست نے وہ سب بےہودہ تصاویر اور ویڈیوز ڈیلیٹ کیں اور موبائل کو اس گندگی سے صاف کیا، اور اس کے بعد موبائل اس کی والدہ کو تھما دیا اور کہا کہ اس کو کسی ایسی جگہ دفن کر دینا چاہیے جہاں سے کوئی نکال نہ پائے، اور اب آپ اپنی بیٹی کے لیے دعا کریں، شاید اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے۔ یہ راز جان کر میں سوچوں میں گم تھی کہ آخر ایک حافظ قرآن لڑکی یہ سب کیسے کر سکتی تھی۔ البتہ ماہین کے موبائل سے جب سب کچھ ختم کیا گیا تو اس کے بعد اس کی قبر سے سانپ غائب ہو گئے تھے اور اماں ہاجرہ کو کسی حد تک چین حاصل ہو گیا تھا۔ وہ مطمئن ہو چکی تھی کہ اللہ کے فضل سے اس کی بیٹی سے عذاب دور ہو گیا تھا۔ پیارے دوستو، آج کل موبائل فون اور انٹرنیٹ کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے۔ ہر کوئی چاہے دیندار ہے یا دنیا دار ہے، اس وائرس کا شکار ہے۔ خدا را اپنی اولاد کو اس وائرس سے دور رکھیں اور ان کی نگرانی کریں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں آپ سب سے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔